वेलकम बैक नाज़रीन, जागो दुनिया आप देख रहे हैं सुंदस जमील के साथ। बिलाल कुतुब साहब, सलमान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? सूरत हाल आपके सामने। मैं इस बात पे सिर्फ दो एडिशंस करूंगा। एक तो इस मामले को मेरे ख्याल में ईमानदारी से देखना चाहिए, ईमान के हवाले से मैं ईमानदारी ये कह रहा हूँ। दूसरा, मेरे ख्याल में व्हाट अ ट्रेजेडी कि हमारे मुल्क में जब तक सबसे ज़्यादा क्रिटिसाइज होने वाला इंस्टीट्यूशन मीडिया, जब तक ये लोगों की ज़िंदगी में रूह ना फूंके हुक्मरान जो हैं वो अलाइव ही नहीं होंगे टू अ सिचुएशन। आई थिंक दैट्स अ ट्रेजेडी, क्योंकि ये जॉब शायद उनका अपना भी मॉरल होना चाहिए कि वो इससे अवेयर हों। पहली बात। दूसरी बात, मेरे ख्याल में जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव काम कर रही हैं जो रिलीजियस जमातें, पंजाब गवर्नमेंट को उनके बारे में रिकन्सिडरेशन ज़रूर करनी चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट को करनी चाहिए कि वो इन मामलात को रिकन्सिडर करें कि कर ही अगर वो रहे हैं तो उनके फंड्स इन्होंने क्यों सीज करवाए उन्हें। तीसरी चीज़ अगर गौर कीजिए, ये जो मामला है रिश्वत का 1000 रुपये वाला, अब गौर कीजिए कि हज़रत अली के पास एक आदमी आया और अली के पास कुछ खाने को नहीं था और अमाम को वो कहता है कि मुझे कुछ दो। अमाम ने कहा मेरे पास कुछ नहीं है। जाने लगा तो अमाम को मुड़ के कहता है कि अमाम रोज़े क़यामत में तुझसे हिसाब मांगूंगा कि मैं तेरे पास मांगने आया। अमाम अली खैबर जहन में रखिएगा, वो शख्स भी जहन में रखिएगा जिससे कि आपने लड़ाई की और उसने थूक फेंका। ये अली जो है ये रो पड़ा और इसने अपने गुलाम से कहा कि मेरी जो शील्ड है वो लेकर आओ। उन्होंने उसको वो शील्ड दी, कहा ये बेच और सब कुछ ले ले। और जब वो शील्ड लेके जाने लगा तो इमाम अली उस मांगने वाले से कहते हैं, इस मेरी ज़र को तो सिर्फ ज़र ना समझना, ये वो ज़र है जिसने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत की है। इसने तलवारें और नेज़े इस पे खाए हैं। और ये देने के बाद आप उसके जाने के बाद रोते रहे कि अगर ये अब भी मुझे रोज़े क़यामत मिल गया तो मैं अल्लाह के सामने क्या चेहरा दिखाऊंगा। बिल्कुल सही बात है। ये बुनियाद है आपके ईमान की जिसमें कि आपने देना है और ये शख्स जो है ये मांगने आया है। अब आप हल्का सा ईमानदारी से दिल पे हाथ रख के अगर गौर कर लें कि ये जो सूरत हाल हो रही है, हमने आखिर कब्रों में जाना है और हमने भी अल्लाह को मुंह दिखाना है। एक दफ़ा फिर नाज़रीन आपको बताती चलूँ कि सैलाब के हवाले से खसूसी जो मैराथन ट्रांसमिशन है दुनिया टेलीविजन ने अपने सीनियर एंकर्स और रिपोर्टर्स को भेजा है, उसका बाकायदा आगाज़ दोपहर 1 बजे से होगा। लेकिन इस वक्त फील्ड में फारूक हसन और शाजिया अकरम हमारे साथ मौजूद है। फारूक, मैं एक दफ़ा फिर चाहूँगी कि आप मौजूदा सूरत हाल के अंदर ये बताइए कि इस वक्त क्या क्या चीज़ें जो हैं, कौन कौन सी ऐसी अशिया है जो दरकार है इन लोगों को ताकि लोग डोनेट ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें। सुंदर साहब ने कहा कि ट्रांसमिशन का बाकायदा आगाज़ 1 बजे होगा, तो ये बेकायदा आगाज़ जो हो चुका है इस बारे में मैं यहाँ से आपसे बात कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे ये बताना चाहूँगा, अभी मैं बातचीत सुन रहा था खालिद शेरदिल साहब की, बड़े सीजन ब्यूरोक्रेट हैं ये और इनकी पूरी फैमिली ब्यूरोक्रेसी में है। उनसे भी मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जहाँ पे सारा सामान इकट्ठा हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एफर्ट्स किए जा रहे हैं, वहाँ पर ये भी इंश्योर करना चाहिए गवर्नमेंट को कि जो उनके नुमाइंदे हैं, उनकी पार्टी के जो वर्कर्स हैं, वो भी आके इन खैमों में आके इन लोगों से मिलें, एटलीस्ट इनका दुख दर्द बांटें। क्यों शाजिया? हाँ जी बिल्कुल, उन लोगों को यहाँ पर आना चाहिए। यही तो इन लोगों शिकायत है कि जब वोट लेने का टाइम होता है इन लोगों के पास आ जाते हैं और जब ऐसी कोई मुश्किल पड़ती है तो ये लोग यहाँ का रुख भी नहीं करते हैं। यहाँ के एमपी एमएनए को एटलीस्ट यहाँ पर आना चाहिए, जिस तरह फारूक भाई कह रहे हैं, हफ्ते में एक बार आ जाएं, मसाइल सुने और फिर उन्हें हल करने की कोशिश करें ताकि लोगों को भी तसल्ली हो कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे साथ। अगर हम आ सकते हैं तो मेरे ख्याल में सब आ सकते हैं। अच्छा जी, हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं इस बस्ती के जो इंचार्ज हैं, जिन्होंने खैमा बस्ती की ऑर्गेनाइजेशन सारी देखते हैं, यहाँ पे खाने पीने का इंतजाम, सफाई का इंतजाम, खैमों का जो मतलब कौन जा रहा है कौन आ रहा है, जो घर बनाने हैं इन्हें रीहैब करना है, वो हमारे साथ मौजूद है। तारिक मसूद साहब, अस्सलाम वालेकुम। तारिक साहब, बड़ा अच्छा नोबल नेक काम आप कर रहे हैं। सबसे पहले तो बताएं कि आपका हुकूमती इदारे से किसी से ताल्लुक है? नहीं, किसी से ताल्लुक नहीं है हमारा। अच्छा, आपकी अपनी कोई आपकी तंजीम है? फलान फाउंडेशन है, जमात दावा की एक ज़ैली तंजीम है। ठीक है, जो ये काम कर रही है। ये कब से आपने कैंप यहाँ पे बनाए? ये हमने 17 अगस्त के बाद शुरू किए थे यहाँ पे। 17 अगस्त। तो अब आपका प्लान क्या? बड़े ऑर्गेनाइज मुझे लग रहे हैं, जैसे बड़ा प्लान करके बनाया आपने। मुझे दिखाया सूरज का भी यहाँ पे इंतजाम है और आप बता रहे हैं कि आप आहिस्ता आहिस्ता इन फैमिलीज को शिफ्ट कर रहे हैं पक्के घरों में जो आप लोग तामीर कर रहे हैं, उस बारे में कुछ बताएं। इस वक्त हम 37 मकान तमीर कर चुके हैं, 15 मकान हमारे जारी हैं। तो जिस तरह में हमारे पास फंड आते जाएंगे हम इंशाल्लाह ये मकान वगैरह तमीर कर। फंडिंग कौन देता है आपको? ये हमारे पाकिस्तान की आवाम जो है ना वो जैसे जैसे हमें दे रही है, जिसको सिलेक्शन करती है। हमने फार्म यहाँ पे फिल करके 680 फार्म भेजे हुए हैं, तो मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जिस तरह वो मुखैया भेज रहे हैं हम मकान आगे बना के दे रहे हैं। यहाँ पे मुझे कुछ लोगों ने शिकायत की है, जो आप लोग कोट मुगला और कोटला दीवान में घर लोगों को बना के दे रही हैं, 17 घर आपने वहाँ तामीर किए, वो लोग शिकायत कर रहे हैं कि आप सिफारिशी लोगों को बना के दे रहे हैं। बहुत से लोग और भी हैं, आप उनकी बात नहीं सुन रहे हैं और जो सिफारिश से आ रहे हैं उन लोगों को आप वहाँ घर बना के दे रहे हैं। ये बिल्कुल गलत है जी। आप जाके मकानों में देखें, जो भी हमें नजर आया, जो मुखैर यहाँ पे एक पार्टी आई थी उसने कहा ये रोड पे आप मकान बना दे,
وہ چلتا ہے کہ انہوں نے کہا اس مکان کو بنا دے, اس کو بنا دے, اس کو بنا دے, ہمارا اس میں کوئی دخل انداز نہیں ہے. انہوں نے لوگ سلیکٹ ہاں, خود جو مخیر حضرات ہیں وہ سلیکشن کرتے اچھا, آپ کس طرح سلیکٹ کریں گے؟ آپ چلیں وہ تو چلے کہ آپ جو آپ باقی گھر بنا رہے ہیں, کیا کرائٹیریا آپ کا کہ بھئی جو سب سے زیادہ ضرورت مند کون ہے؟ کس طرح آپ کو پرچی نکال دیں, قرعہ نکال دیں؟ ابھی ہم نے بیوگان اور جو معذور افراد ان کو ترجیح دی ہے. اگلے ہفتے انشاءاللہ ہم 20 بیوگان اور 7 معذور ہیں ان کے مکان شروع کریں گے. کتنے لوگوں کو شفٹ کر چکے ہیں آپ؟ ابھی یہاں سے ہم جو ہے نا 110 فیملی کو شفٹ کر چکے ہیں. 10 فیملی شفٹ. اچھا مجھے بتائیں, جو کام آپ کر رہے ہیں آپ کو بھی احساس ہوگا, آپ بھی پاکستانی ہیں, یہ حکومت کو پتہ ہے کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں؟ حکومت کو پتہ ہے جی. تو آپ کو کچھ وہ فنڈ شنڈ نہیں کرتے کہ چلیں آپ ایک کام کر ہی رہے ہیں تو چلیں تھوڑے بہت ہم بھی آپ کو فنڈنگ کر دیتے ہیں؟ نہیں, ابھی تک تو ہمیں کوئی حکومت کی طرف سے درخواست کی آپ نے؟ درخواست بھی ہم نے نہیں کی. یہاں کے ایم پی اے کون ہے؟ ایم پی اے شیر علی گرچانی صاحب ہے, وہ تو ایک دفعہ بھی نہیں آیا ہے, مجھے 3 ماہ ہو گئے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں. آپ جانتے ہیں انہیں ذاتی طور پہ؟ نہیں, میری کوئی ان سے ملاقات نہیں ہوئی. کوئی ملاقات نہیں ہے, تو اب وہ ایک دفعہ بھی نہیں آئے جب سے یہ بستی بنی؟ ہم ان کو ضرور پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ آئیں, آ کے یہاں پہ لوگوں کے حالات دیکھیں, اور اس کے علاقے کے لوگ ہیں. ہم نے تو 3-4 ماہ کے بعد چلے جانا ہے, لیکن کام تو انہیں لوگوں کے انہوں نے آنا. ہم قربانی کے بعد جو ہے نا کوشش کریں گے ان لوگوں کو جن کے گھروں میں شفٹ کیا جائے, کوئی کچے مکان بن جائیں, کوئی پکے مکان بن جائے, جس طرح بھی ہے, تاکہ ان کو یہاں تو سردی میں نہیں رہ سکتے لوگ. اچھا, آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ ابھی موسم تبدیل ہو رہا ہے, کچھ بتائیں, کوئی امیڈیٹ ریکوائرمنٹ ہے؟ جامپور میں ہم یہاں پہ لاری اڈا کے قریب یہ پوری خیمہ بستی ہے, آپ کو کیا چیزیں چاہیے؟ اگر مخیر حضرات سن رہے ہوں گے, دیکھ رہے ہوں گے, کچھ بھجوانا چاہیں وہ ہم ان سے یہی اپیل کریں گے کہ ایک تو ابھی قربانی کا وقت آ رہا ہے, تو ہم انشاءاللہ 25 گائیں یہاں انہی لوگوں کے لیے کریں گے, اور جامپور کے جتنے مضافات ہیں 11 پوائنٹ ہم نے بنایا, وہاں بھی انشاءاللہ ہم گائیں کی قربانی کریں گے. یہ بھی ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ اس میں حصہ ضرور ڈالیں. اور دوسرے اس وقت موسم آگے کافی سرد آ رہا ہے, اس میں بچوں کے لیے کمبل ہے, جیکٹیں ہیں, بستر ہیں, اس کی بھی ضرورت ہے. ابھی تک الحمدللہ ہم نے ان کو کچھ بستر وغیرہ دیے ہیں, وہ بھی ناکافی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ان کو دیے جائیں تاکہ یہ اپنی آسانی سے. بڑا گورنمنٹ نے سامان اکٹھا کیا, ہر جگہ سے اتنا سامان آ رہا تھا, یہاں لوگوں کو ملا تھا کہ یہاں ہم نے اپنی طرف سے دیا ہے, ان کو کپڑے دیے ہیں, جوتے دیے ہیں, اور گفٹ پیک دیے ہیں. کوئی گورنمنٹ کی طرف ہمیں نہیں ملا. کیا کر رہے ہیں اس عید پہ انشاءاللہ ہم نے بچوں کو, آپ نے دیکھا ہی, وہ کپڑے ہم نے دے دیے ہیں. کچھ انشاءاللہ اور مرد اور خواتین کے لیے کپڑے آ رہے ہیں, گرم کپڑے بھی آ رہے ہیں. فاروق, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ کا اور شازیہ کا, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان. وقت کی کمی کے باعث ہم مزید اس کو کیری آن نہیں کر سکے. انشاءاللہ کل اب آپ سے مزید بات ہوگی. آبویسلی آپ تو فیلڈ میں ہیں, موجودہ صورتحال سے آپ ہمیں آگاہ کرتے رہیں گے. بہت شکریہ غنی صاحب, بہت کم وقت ہے, میں بلال بھائی سے بھی بات کروں گی. ایک بات, یہ لوگ اتنے معصوم ہیں کہ وہ فلاح انسانیت فاؤنڈیشن نے اگر خیمہ بستی قائم کی ہے, وہ اتنے سادہ اور معصوم ہے کہ انہوں نے, آپ دیکھیں, کوئی شکایت نہیں کی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے جو کچھ ہم ہمارے لیے کر سکتے تھے کیا ہے. تو میرا خیال یہ حکومت کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے اگر حکومت نے کچھ کیا ہوتا. اور میرا خیال ہے یہ ابھی چونکہ پہلا کیمپ تھا اور آپ کی ٹیم وہاں پر پہنچی ہے, انہیں سرکاری کیمپوں میں بھی جانا چاہیے. میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ حکومت نے کچھ نہ کچھ اقدامات کیے ہوں گے, لہٰذا جو سرکاری کیمپس لگے ہیں وہاں کا بھی وزٹ کرنا چاہیے, اور وہاں کے متاثرین کی بھی جو شکایات ہیں اس کے ازالہ کے لیے پھر حکومت خود اقدامات کرے. بالکل جی. بلال بھائی, میں 2 باتیں صرف شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ رمضان کے اندر جب پہلا روزہ تھا تو بہت زیادہ یہ شک تھا کہ شاید ڈونیشنز نہ آئیں, جب ڈونیشنز مانگنا شروع کی. پھر جب 15واں اور 18ویں روزے کے درمیان یہ معاملہ تھا کہ ایک بچے نے کال کیا, اس نے کہا میں A لیول کا طالب علم ہوں, 5000 روپے میں خود کماتا ہوں اور میں ڈونیٹ کرتا ہوں یہ دنیا ٹی وی کو. اس کے بعد دنیا ٹی وی کو پرابلم یہ کریٹ ہو گیا کہ جتنا سامان اکٹھا ہو گیا یہ اب مینج کیسے کریں کہ لوگ تک پہنچانا. پوائنٹ اس کہ لوگوں کی طرف سے آنا جو ہے یہ پرابلم نہیں رہا اور نہ کبھی رہے گا. پوائنٹ اس کے جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے آپ اس کو کیسے پورا کریں گے. آپ کو جو ایڈ آ رہی ہے اس کی ٹرانسپیرنسی کہاں جا رہی ہے. لوگ جن جماعتوں کو ٹرسٹ کر رہے ہیں ان جماعتوں کو دے رہے ہیں. مائی ہول پوائنٹ از کہ 1000 روپیہ کسی کو دے کے آپ اس کو مچھلی دے دیں گے, آپ اس کو مچھلی پکڑنا نہیں سکھا رہے. آپ اگر اس کلیکٹیو فنڈ سے کوئی ایسی ویژن رکھتے جس سے کہ آپ کی پاورٹی جو ہے وہ ٹول لے سکتی, جس سے کہ وہ اپنی پاورٹی کو خود ختم کر سکتے, دیٹ وڈ ہیو بین اے لیڈرشپ ویژن. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ بلال بھائی, واز اے پلیجر ہیونگ یو. غنی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ایک دفعہ پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ دنیا ٹیلی ویژن ہمیشہ سے آپ کے دکھ درد میں ساتھ ساتھ رہا ہے. آج خصوصی میراتھن ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز میں اس لیے بار بار کہہ رہی ہوں 1 بجے ہوگا, کیونکہ جاگو دنیا جو ہے ہم نے یہ سوچا کہ ٹرانسمیشن کے ساتھ جس طرح سیلاب کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, اپنے اس پلیٹ فارم کے ذریعے آپ لوگوں کو جگانے کی کوشش کریں اور یہ سوچیں بیٹھ کے کہ حکومت کیا کام کر رہی ہے, حکومت جو دعوے کیے تھے آیا کہ پورے کر رہی ہے کہ نہیں. حقائق آپ کے سامنے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی, سیلاب کے حوالے سے خصوصی پروگرام ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. اس دنیا کے ہم